अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, हिसशिबुरी लफज है जी, अपना जापानी का लफज है। इसका मतलब है जी बहुत देर के बाद मिलने की मुझे खुशी हुई। इट्स माई प्लेजर टू मीट यू आफ्टर लॉन्ग टाइम, और यू कैन से लॉन्ग टाइम नो सी, के बहुत देर के बाद मुलाकात हुई, तब आप जापानी में कहते हैं जी अपना हिसशिबुरी देस। तो मुझे भी ऐसे लगता है कि मेरी आपसे ही मुलाकात हो रही है। मेरे अपना व्यूअर्स के लिए आप लोगों के लव का टू मच थैंक यू। आपके सबके मैं कमेंट्स भी पढ़ता हूँ, आप सबका बहुत शुक्रिया, आपकी अप्रिसिएशन, आप जो आप अपना लिखते हैं वो सब कुछ मैं पढ़ता हूँ, उस सब के लिए शुक्रिया। और उनका भी शुक्रिया जो अपना तनकीद करते हैं, और उससे भी मैं सीखता हूँ चीजें। तो उसके बाद जी हम लोग टाइम जाया करने के बगैर ही हम लोग इधर अपना लेसन की तरफ आते हैं। आज हम लोग सीखेंगे जी अपना वीक के डेज के नाम, हफ्ते के दिनों के नाम, और हफ्ते के दिनों के नाम ये लिखे हुए हैं। और इधर अपना ये 7 अल्फाज हैं। ये 7 अल्फाज पढ़ने क्यों आपको सीखने चाहिए? एक तो ये है कि आपको 7 अल्फाज सीखने आ जाए, अपना हफ्ते के दिन बोलने आ जाएंगे, दूसरी बोलने और पढ़ने आ जाएंगे। दूसरी बात ये है जी, आप लोग जब ये सीख जाएंगे तो इन अल्फाज के अभी मैं आपको मतलब भी बता दूंगा। हफ्ते के दिनों के अलावा भी इस खांजी के मीनिंग्स है ना, वो मीनिंग्स भी आपको आ जाएंगे। एक तीर से दो नहीं, 3 शिकार। इसके अपना पढ़ने के 2 मतलब है, वो भी मैं आपको सिखा देता हूँ। आपकी वोकैबुलरी भी 20-25 लफ्ज भी आपको आ जाएंगे। सिर्फ आपको ये 7 अल्फाज सीखने। एक अपना 10 मिनट का लेसन है, 8 मिनट में होगा, और उसमें आप लोग इतना कुछ सीखेंगे जी। तो हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहला लफ्ज है जी निचियो भी। निचियो भी इतवार को कहते हैं। इतवार मेरा फेवरेट दिन है, छुट्टी का दिन है इतवार। निचियो भी, निचियो भी। इस सब के साथ यो भी लिखा हुआ है। यो भी हर किसी के साथ है। पहले निची गेट्स का सुई मुक खिंदो, ये सिर्फ अल्फाज जो स्टार्ट वाले हैं ये आप लोगों ने सेपरेट में याद करने हैं, और इनके मतलब मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले जी निचियो भी, इतवार को कहते हैं। निची, सिर्फ निची जो हो जाए इसका मतलब है जी दिन, दिन को कहते हैं। अगर ये आप खांजी सिर्फ ये याद कर लें, ये लफ्ज अपना योमी खाता कह लें कि इसके पढ़ने के स्टाइल को अपना ये है जी निची, दिन को कहते हैं। उसके बाद है जी गेत्सियो भी। गेत्सियो भी, गेत्सियो भी कहा जाता है जी सोमवार को। गेत्सियो भी, निचियो भी इतवार, गेत्सियो भी सोमवार, मंडे। गेट्स स्की को कहते हैं, स्की महीने को कहते हैं। गेट्स पहले अगर आप लोग हमारा पिछला फार्मर लेसन में हम लोगों ने सीखे थे अपना महीने के दिनों के नाम, महीनों के नाम, साल के महीनों के नाम, मतलब कि इची गेट्स, नी गेट्स, सांग गेट्स, योंग गेट्स, गो गेट्स, रोक गेट्स। इची गेट्स जनवरी, नी गेट्स फरवरी, सांग गेट्स मार्च, योंग गेट्स अप्रैल। और वो गेट्स जो है वो यही गेट्स है। उसका पढ़ने का अंदाज सिर्फ ये, आप ये पढ़ना सीख जाएंगे। आप इसके साथ इधर 4 लिख लेंगे। योंग गेट्स इसका मतलब हो जाएगा जी अप्रैल, और ये मिटा देंगे, सिर्फ ये हो जाएगा गेत्सियो भी। अगर सिर्फ ये हो जाएगा इसका मतलब है जी स्की मंथ, सिर्फ ये हो जाएगा मंथ। गेत्सियो भी हो जाएगा, इसका मतलब हो जाएगा सोमवार, और इसके साथ कोई गिनती लग जाएगी, नीगत्स मतलब के फरवरी। तो ये है कि ये थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। कुछ लोग कहेंगे ये क्या दिमाग की नहीं कर रहे हैं, लेकिन हम लोग आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है जी खायो भी। खायो भी, खायो भी कहते हैं जी मंगल को, खायो भी। निचियो भी, गेत्सियो भी, खायो भी, मंगल। सिर्फ खा की ये जो कांजी है, इस लफ्ज का मतलब है जी, खा का मतलब है जी अपना फायर को कहते हैं, आग को कहते हैं जी ही भी इसे पढ़ा जाता है, और खायो भी आग को कहा जाता है। तो इधर भी अपना जापान के अल्फाज हैं, इनके आपको सबके बाद में बताता हूं। उसके बाद है सुयो भी। सुयो भी होता है जी अपना बुध को कहते हैं, और सुई लफ्ज जो है इसका मतलब है जी पानी, मीजू। इसके भी 2 योमी खाते हैं, तकरीबन खांजी के 2 से ज्यादा योमी खाता, मतलब के उसके बोलने के अंदाज। योमी खाता होता है जी पढ़ने का तरीका। योमी खाता लफ्ज भी आप याद रख लें, योमी खाता पढ़ने का तरीका। और जापानी के अल्फाज के जो है योमी खाता 2 से ज्यादा होते हैं।
تو یہ سویو بھی تو بدھ کو کہتے ہیں. صرف سوئی لفظ جو ہے اس کو اپنا میزو بھی بولا جاتا ہے, سوئی بھی بولا جاتا ہے, اور مطلب دونوں کا پانی ہوتا ہے. سوئی پانی اور سویو بھی مطلب کہ آپ صرف یہ کانجی سویو بھی یاد کر لیں, آپ کو کیا ہوگا, سویو بھی آپ پڑھ لیں گے, بدھ بھی پڑھ لیں گے, سوئی کہیں پانی لکھا ہے وہ بھی پڑھ لیں گے, اور اپنا میزو بھی اس کی جو بھی کھاتا ہے اس کا بولنے کا انداز ہے, اس کے اوپر ایک لگا دیں ایسے یہ لگ جائے, اس کے بعد برف بن جاتی ہے, آپ برف بھی پڑھ سکتے ہیں. تو کانجی بہت انٹرسٹنگ ہے, جب آپ ہم لوگ زیادہ ڈیٹیل میں جائیں گے تو آپ سیکھیں گے. اور اس کے بعد ہے جی موکیو بھی. موکیو بھی لفظ کا مطلب ہے جی جمعرات. جمعرات موکیو بھی. موکیو بھی کی یہ جو صرف موک ہے اس کا مطلب ہے جی درخت. کھی یا درخت, اس کو کہا جاتا ہے جی موکیو بھی. موکیو بھی. موکیو بھی جمعرات. صرف یہ جو پیچھے والا یہ لیٹر ہے اس کا صرف مطلب کہا جائے تو مک کا مطلب ہے جی کھی. تو اس کے بعد ہے جی کھیو بھی. کھیو بھی مطلب جی جمعہ. تو صرف کھینگ کا کہا جائے تو اس کا مطلب ہے جی گولڈ, منی, پیسہ. تو کھینگ صرف آپ کھیو بھی صرف یہ پڑھنا سیکھ لیں تو آپ کو سونا بھی آپ دیکھ سکتے ہیں, آپ پیسہ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں. تو جمعہ تو ظاہر ہے آپ نے پڑھ ہی لینا ہے. تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ یہ آپ نا تھوڑا سا اپنے دماغ پہ تھوڑی سی سٹریس دیں, تھوڑا سا آپ کو اسٹارٹ میں مزوکاشی لگے. مزوکاشی مطلب کہ مشکل لگے گا. تو مزوکاشی جاپنیز کا لفظ ہے جس کا مطلب ہے جی اپنا مشکل. نیکسٹ ہے جی دویو بھی. دویو بھی کہا جاتا ہے جی اپنا ہفتے کو. دویو بھی کا یہ جو دو ہے, دو کہہ لیں یا سچی کہہ لیں, اس کا مطلب ہے جی مٹی. تو جیسے انڈیا میں بھی اپنا چیزوں کے نام ہوتے ہیں, اپنا خداؤں کے, کوئی آگ ہے, کوئی آگ کو پوجا جاتا ہے, کوئی ایسے کوئی دن ہے. تو ایسے ہی اپنا نا جاپان میں جو اپنا کہہ لیں کہ ہفتے کے دنوں کے نام, ہر لفظ کا مطلب ہے. نیچیو بھی دن, اس کا مطلب ہے جی نیچی. اس کو بھی کہا جاتا ہے جی اپنا سورج کو بھی کہا جاتا ہے سن. نیچیو بھی سنڈے. سکی. گیتسیو بھی کا مطلب ہے جی سوموار, اور صرف گیتسو تو اس کا مطلب ہے مہینہ. سکی گیتس, اس کے دو اپنا کہہ لیں کہ یومی کھاتا ہے. اس کے بعد ہے جی کھایو بھی. کھایو بھی. کھایو بھی ہوتا ہے جی منگل, اور منگل کا جو کھا ہے اس کا مطلب ہے جی اپنا فائر. ہی ہی بھی اسے اپنا پڑھا جاتا ہے, اس کا یومی کھاتا ہے. نیکسٹ ہے جی سیو بھی پانی. موکیو بھی درخت. کھیو بھی سونا, پیسہ. دویو بھی مٹی. پھر آپ ہم لوگ نیچیو بھی دن. نیچی دن. گیتس مہینہ, چاند. کھا آگ. سوئی پانی. موک درخت. کھن سونا. دو یا سچی کہہ لیں اسے مٹی کہا جاتا ہے. اور وہ تھوڑا سا اپنا کہہ لیں کہ دماغی دہی کرنے والا سسٹم تھا, وہ آپ جو نہیں سیکھنا چاہتے وہ ادھر سائڈ پہ رکھ دیں. ابھی ہم لوگ ایزیلی صرف ان دنوں کے نام کریں. نیچیو بھی, گیتسیو بھی, کھایو بھی, سویو بھی, موکیو بھی, کھیو بھی, دویو بھی. اسے اپنا ایسے جیسے ہم لوگوں نے رٹا لگایا ہوا اتوار سوموار منگل بدھ جو میرا جمعہ ہفتہ, ایسے ہی آپ نے اسے رٹا لگانا ہے. سٹارٹ میں رٹا ہی ہوتا ہے, بعد میں آپ اپنا سٹارٹ میں آپ ایسے بھی کر لیں گے. نیچیو بھی اتوار تھا, اس کے بعد نیچیو بھی, گیتسیو بھی, کھایو بھی, ایسے آپ اپنا ان میں سے دیکھ لیں گے کہ کون سا ہے. پہلے آپ ان کا رٹا لگا دیں. نیچی گیتس کا سوئی مک کن دو. نیچی گیتس کا سوئی مک کن دو. نیچی گیتس کا سوئی مک کن دو. اور نیچیو بھی, گیتسیو بھی, کھایو بھی, سویو بھی, موکیو بھی, کھیو بھی, دویو بھی. اور آج کے لیے اتنا ہی. نیکسٹ لیسن میں ہم لوگ پھر اپنا نیئر فیوچر میں ملیں گے. اور اللہ حافظ. آپ لوگوں کا اگین تھینک یو, آپ لوگوں کی سب کی اپریسیشن کے لیے, اور میری طرف سے سوری کہ میں آپ کو کہہ لیں کہ اپنا آپ جو چاہتے ہیں اس انداز سے, اس سپیڈ سے میں آپ کو لیکچر نہیں دے سکرا. انشاءاللہ نیکسٹ میں ٹرائی کر رہا ہوں. اور آج کے لیے اتنے. اللہ حافظ. پھر ملیں گے. آریگاتو گوزائیماشتا. ماتا یوروشکو اونےگائی شیماس.